बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुमेरात 16 सफरुल मुज़फ़्फ़र 22 अगस्त की तारीख ते 8 है बदरा की तारीख। मैं मुमताज़ तारिक तुसां दे पे वखरी गाल उम्मीद करना सारे सज्जन खैर सल्ला दे नाल होसो। अज दी वीडियो दे विच एक सैलाब मुतासरा बंदे दी वीडियो मेरे सामने आई है, जिनको देख के मैं को बहुत सारा दुख था कि क्या हालात हैं, उन्होंने परेशानियां क्या हैं, मुश्किलात क्या हैं। छोटी जी वीडियो है तो निकले सा तुस आप अंदाजा कर गिनसो। उनके बाद 14 अगस्त को यक बई फोर्ट मंडू के नजदीक जी एक ठंडा इलाका है, सैरगाह है, लोग उतना सैर करन वेंदन। एक बहुत बड़ी डकैती थी है उतना वजन वाले बंजे को मोटरसाइकिल खसे गया, मोबाइल खसे गया और कैश खसे गया। असां यूं आख्या कि संगीन गाल है, नहीं होना चाहिए। एक इलाका जरा मुतारिफ थी ना पर सियाह लोग अगर उतना लोग आवन वजन रुक गया तो वला जरा है उन्हें मसाइल थी सन। उतो दे बुजुर्ग ही गाल दा नोटिस किते और एक जिरगत है उनके बारे तो दसे सा, लेकिन इन्हें गालें को पहले तुस पहले दफा आए बिठो चैनल वखरी गाल ती को सब्सक्राइब कर गिनो। भला मैं शुरू करना आज दी वीडियो। वखरिया गाली वखरा चैनल सराइकी वसीब दे सच्ची रंग तुहाडे अपने यूट्यूब चैनल वखरी गाल दे संग। वखरी गाल को यूट्यूब ते सब्सक्राइब करो ते नाल नोटिफिकेशन बिल ऑन करेंदे हुए आल करना ना भुलाए। जेरे दोस्त ने चैनल को मेरी रिक्वेस्ट सब्सक्राइब कर दे, मैं उन्हें खुश आमदेद दा। जिमें तो दसे दे रहेगी हूँ तुसें सुनते दे खड़े हो सो सैलाब है, लोगों ने ढेर सारे नुकसान थे। हर बंदे दी अपनी अपनी कहानी है, हर बंदे दा अपना अपना दुख है, यानी बेशुमार दुख है। अगर अस देखण पै वजो जरा जिमीदार है खुद अपनी जमीन सी उनदे मसाइल जरा है वो अपनी जगह दे होता है। जेरे छोदे मुट्टे दे उत्ते जमीना गिद्दी खड़न तो वाला एडवांस मुट्टे दित्ती खड़न। हुण जेरा वो खेती दा मुट्टा हा जमीन दा वो जेरे वाले जिमीदार दी जेब विच पहुंच चुके ऑलरेडी वो वला रहे सी ना वला रहे सी। इहो जा मुश्किलात अजकल उन्हें क्या मुश्किलात दरपेश हैं इन वीडियो दे विच जेह्ड़े हूं गालीं कीतियां बुजुर्ग वो आप सुन गए नो, तुसां शायद महसूस कर सको उनकी तकलीफ को। जी मंजूर खान, रात किवें गुजरी गोदा? मच्छरन ते नागन इतनी बरूद तले लात रखण दा कानी मिसाले कटड़े कने माफी ते दाने उठा गोदा गल गए। अच्छा मुसला तू याद की हुन बंधे ते लातू थे बाल लेके पक पक खंदा करे। तो ये सामने जवान दा घर आ सी सामने ये भला हुन छोदा उथो लड्डा पट दी ठंड रहन ते बैठे दाने शाने आदे सारे मेरे लड़ गए जाही ठाए गए बिल्कुल फलसफा अपने जमीन ही मुट्टा की बयान मुट्टे ते है क्या मुट्टा हा 50,000 मुट्टे हाय हाय 50,000 बिल्कुल कोई अपना दिक्कत बेटूंगा एडवांस एडवांस माफी एक सामने नजर दी कपा है सर यहाँ कपार दी जान अम्मा अल्लाह अल्लाह यार से सामने जी जी हाँ मच्छरन को दाइते आराम नहीं कुछ कटड़े कने पर यो हवा वाला पखा होंदे ही वाला यार मच्छर ते इतना जो ये बिजली वाले पखे ते का नहीं पकड़ते हाथ वाले पखे नाल क्या करते ये जवान शुदा दा जंगल देरे लई पे बिल्कुल नाल नाल कोई वस्तु बाती का आराम नाल कहानी कुछ कहने और कहदे डरते वणो ना अम्मा हां कहदे डरते वणो पर कोई पूरा सूरा था करे माफी या पूरा सूरा था करे एडू ही पानी क्या करूं कहदे डरते वणो ए ता हद निगाह जे तणी मारे पानी पानी है या पानी है बिल्कुल सही। मंजूर खान अल्लाह कीती है गोदा अल्लाह इमदाद करे सी जी जी बंदे दा आसा को भरोसा ही का नहीं सुन की दी उसे बुजुर्ग दी गाल मच्छरन नागन माल दा घा कहने मसाइलन। अल्लाह पाक हर कहीं उते रहम करे, अल्लाह पाक हर कहीं परेशानियां दूर करे। हुण गाल करे सू यक बाई टाप जेरे सयाह गए हन उन्हें को लुट की गया हा उन्हें दे वास्ते उथों दे बलोच लोगें एक जिरगा कीता है।
اتھا مختلف اقوام جڑے ہیں وہ آباد ہیں، بزدار صاحبان ہیں، بیا قومیں ہیں، لیکن جڑا یک بائی ٹاپ دے اوتے زمین ہیں یا زمیندار ملکیت ہے جڑی وہ ساری جڑی امدانی برادری ہے اون دے لوگ اتھا زیادہ ہیں. انہیں سارے وسیب دے لوگوں کو سجے اور اس معاملے دی سنگینی کو انہیں جڑا ہے نوٹ کیتا ہے. ایویں سمجھو کہ آج خود نوٹس کیتا ہے اور اندے نتیجے دے وچ بیٹھے نے یہ چیز کو ڈٹھے نے اور سمجھے نے کہ واقعی یہ غلط گال ہے. بلوچ قوم دے وچ انہیں دی ریت رواج دے وچ مہمان دی کیا عزت منزلت قدر ہوندی ہے. انہیں کو جھلکیاں این بزرگ دی گال بات دے وچوں تو نظر سن. ہی جرگے دے شرکاء دے وچوں ایک بزرگ ہے عبدالرحیم خان ہمدانی. وہ جڑا ہے اپنی گفتگو کریں دے بڑی سونی پیاری خوبصورت گفتگو ہے. یہ کو سن کے نا ڈاکہ جنگی تو مہمانوں مسافرانی کھٹ موٹر سائیکل اور 10,000 کا موبائل نقدی زبردستی گینگ صورتہ آپ کو مرتاق ہے. یہ ایک اور نہ مئی مہمان تان ہے، تھئی مہمان تان ہے، بزدار مہمان تان ہے، لیگاری مہمان تان. یہ میں کل قوم ہے مہمان تان. بلوچ قوم ہمیشہ مہمانانی وسطہ تھی سگردار تھا. ریبا چودہ کے روم پٹھانے جنے کارتے آپ کو گوارا لاشاریا کو ان کا مہمان بھی تھا. ہما مہمانی بھی جہاں گوارا ہنددار تھا حالانکہ دشمن تھی. یہ بلوچہ میں گئے تاریخ ایسا پل صحیح ہے، نوجوان شاید صحیح نہیں. مہمان وسطہ انسان وسطی جان قربان کتا مار کوئی خے طاقت لیک با جتی جانی قربان کنو مار البتہ یہ کچھ کھن اصلاح سوا کھن میں حق بنے بطور اسپیریس میں حق بنے اور مشاہ کلونی سکیا دا کنگام شاہ محکال چکائی را آستے گئے پورا جھاگا را آستے گئے ہوروں گوارنا نا آستے گئے لنگھنی گا آستے گئے تسمی گا آستے گئے. یہ را سرسری یہ معلومات نے ہمارے شہر کے موٹر سائیکل سید ڈی ایم ٹی برامد سچ یا کہو رہا 14 سیکا سکی 16 سکی ڈی ایم ٹی 12 سکی. نمبر 1 سرسریت میں اتوار تک کا پی ایس آئی وا مولتا دیگوں کو بھائی مہربانیاں کھانے مجھے جتنا کھاستا ہاں گرفتار کھانے وگرنہ دوسروں بے روشا میں جان احتجاج کر پی ایس آئی بھائی تعلیم اور مشار زبانی صورتات بے شک سوشل میڈیا دیتی ہرنتا دیتی فیس بک پہ دیتی میں سے کوئی شے چیز ہے. نمبر 2 یہ بنڈولی والا ہے ماڑے کوئی میں علاقہ توپاک بنڈولی ہوا مڑا کدیسا بی ایم پی ذریعہ گرفتار کرنا ہے وسیع مقامی صورتیاں گرفت ہیں کوئی ہندیا گرفت ہیں آہیا مار پدا کوئی کرتے آئیے چاہے لیگاریے کو بنڈولیا تترک بھی چاہے کرتے ہیں بزدارے تترک بھی ماشو کو مہربانیاں کھان لیگاری بدھ ہیں قوم میں تو لیگاریاں ناراض تگائے لیگاریاں بھاش کھان اور اگر لیگاری گونے تو ہمار ظاہر کھان دے لیگاری تو ہمار ظاہر تو داسات رہے لیگاری گوانج تو آرتا یار کا کہول بھائی پھلواچے بریول ذمہ ہے لیگاریاں ثابت بنا لیگاری گوانج تو آرتا ماں آئیں آکھیا چکا آستا آئیں بنا برتو ڈاکا کھنائتا یار کا کہول سرو بری ہے مارتی سمجھا اور ثابت کا دار بتا اگر ثابت کت ندا میں کل قوم میں متفقہ صورتہ پہ فیصلہ ہے تھا مارنے سڑکیں بند کنو نہ مار روڈیں بند کنو ماں کوئی ہٹسے چین کنو بدھ ہیں بزدار میں پلوا فری ہے بازوان میں ٹوٹل فری ہے آمرم دی گھوما مار حساب آکات مار حساب دا ماں چھ حق کے وارت کونی اگر حق کے وارت کونی تاہیں دے گا تیار ہو اگر آئیے ماں حق کا چی وارت کونی میں حق دا میں مہمان آنس ہیں کہ مہمان کون رہا ضرورت لی بلوچ کی نہیں مہمان اگر میں پورا مہمان ایک میں شاد ہے چاہے میں برات ہے گے میں کمانڈی ہے گے میں قوم ہے گے مہمان مام میں اللہ دار اگر مہمان شاد ہے کون رہا تھا مہمان برتا مہمان آنس ہیں مہمان اللہ ہی رحمت ہیں مختاب یہ دا میں مہمان لٹ جاگا مانگا میں عزت لٹ جاؤں مانگا میں موٹر سائیکل سے جاؤں مانگا ہر کار بھی یہ گینگی لادی گینگ مار قابل قبول نہیں یا لادی گینگ اولا پیدا سکا کھو سکنے وا گڈی کا بزدار پیدا سکا ایسے مار قطن منظور چین ہے شاہ مہربانیاں کنے مشار کے گزارشہ کرگا ہر کی کارے کسے دھندا کن گئے چاہے لیگاری کن گئے چاہے بزدارے کن گئے چاہے ہر کی مڑے کن گئے آئیا مچے اپیل کرنا سپیسری شکوا آئیا اپیلا کرگا اگر میں بچے سب موجود ایک چاری نے مائموں پر
सरदार अब्दुल रहीम बच गए महाबस मौजूद है आया सार तलाक का ही 10 टका फुर्ता दस्तावेज करें आया जाहिर करें मेहरबानियां करें ये धंधा ये गुजराना सीगा गिले दे बाकी से तमाम राज्य बधे संगतानी बधे मुकदमीनानी बधे वडेरानी खासकर हाजी महाबस गुजदार है प्यारा खान है ये आस्कगा इसन दी मेहरबानी है बधे राज्य है बधे कौम वैसे शुक्रिया है बाकी सा अगर किसी करारदाद तारीखी सूरत लिख गए तो आइया बेशक लिखे अगर मरी आई पढ़ी पेश करते बहुत का क्षमा मठा में पड़े तन खाना नहीं सा बेशक आइया दिया पड़े ਸੁਣਿਆ ਉਸੇ ਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਮਹਿਵਰ ਇਹ ਹੋਆ ਕਿ ਬਲੋਚ ਰਿਵਾਇਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਦਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੈਰੋ ਸਿਆਹਤ ਦੀ ਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਹਸੀਅਤ ਹਾਸਲ ਹੈ ਤੇ ਬਲੋਚ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਹੀ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਐਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਨਿਬੜਸੋਂ ਵੀ ਸਹੀ ਔਰ ਨਿਬੜਨਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ खूबसूरत गाल है ये बुजुर्ग जेरे बैठे जिरगा टाइप एक मतलब बैठक की थी ने उनके ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ फैसला था वो फैसला क्या है वही सुन के ना 14 अगस्त 2024 को बेमकाम यकवी में जो डकैती हुई उसमें डकैतों से निपटने के लिए दर्जाइल मुशावरत की जिसमें अहले रूंगन बुजदार तो बशमूल कोहे सुलेमान सब ने हामी भर ली 3.1 पहले मरल में पॉलिटिकल असिस्टेंट को अल्टीमेटम दी जाती है कि इतवार तक मुलजिमान को पकड़ा जाए अगर मुलजिमान को इतवार तक नहीं पकड़ा गया तो 26 अगस्त को पॉलिटिकल असिस्टेंट दफ्तर के सामने पुरअमन एहतजाज होगा और एहतजाज धरना की सूरत भी अख्तियार की जा सकती है और सर कुल्ला गुजार से जितना बंदा आज कभी भी आए और धरना हर हाल भी इंतजामिया को चाहिए कि फिलहाल मुलजिमान को गिरफ्तार किया जाए बसूरत दीगर अगर ये मसला कबाइल तक चला गया कोई भी इसमें नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार इंतजामिया पॉलिटिकल असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर होंगे इस्लामिया में यह बात भी तय की कि अगर किसी चोर मुखबिर या सहूलतकार का ताल्लुक किसी भी कबीले से हुआ लगारी कबीला से किसी भी लगारी कबीले से हुआ तो उसको किसी किस्म की प्रोटेक्शन नहीं दी जाएगी उसको किसी किस्म की तहफ़्फ़ुज़ नहीं दी जाएगी ना उसका बाप ना उसका भाई ना उसका कोई रिश्तेदार ये कहेगा कि सरदार इससे गलती होगी इसको छोड़ देना नहीं बिल्कुल भी नहीं उसको पेश किया जाएगा और कानून के मुताबिक उसको सजा दी जाएगी ही विल बी पेनलाइज्ड विलंट बी फॉरगिवन क्रिमिनल के अलावा बाकी बुजदारों को अप्रोच करेंगे बाजवानिया के अलावा यारखा कोला के अलावा हर के बुजदार के जितने भी हैं उन सबसे गुजारिश करेंगे उनके पास जाएंगे कि जिनके जो सफेरिश हैं सफेदरिश हैं वडेरे हैं जितने भी उनसे कहेंगे कि आप उनके साथ बैठें उनसे बात करें कि लगारी के इलाके में जो मसला हुआ है जो आपने मेहमानों की बेइज्जती किया है जिनको लूटा है उसका क्या हल निकाला जाए वो उनसे बात करेंगे उसके बाद वो हमें करेंगे इन्फॉर्म अगर वो नहीं आ सकते हम तो ये चाहते हैं कि वो कहीं आ जाएं हम उनके पास चलकर नहीं जाएंगे वो आ जाएं जहाँ के भी कहेंगे हमारे रूंगन के चंद वडेरे जाएंगे स्वेदरी जाएंगे नौजवान जाएंगे जो फैसला वो हमारे हमसे करेंगे बलोची फैसला के मुताबिक हम उनसे फैसला करेंगे अगर उन्होंने सामान वापस दी है कुछ सामान वापस दिया बाकी सामान जो रहता है उनके पास वो सामान में वापस दे दें अगर वो पूरा सामान वापस भी दे दें बेइज्जती हमारे इलाके की हो गई है हमारे कोई सुलेमान की हो गई है लगारी की हो गई है हमदानी की हो गई है हम उनसे अपना बलोची फैसला करेंगे चाहे वो पूरा सामान वापस दे दें हम उनको किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे अगर वो इस तरह सीधे नहीं होते तो याद रखना कि जानवर को सुधारने के लिए जानवर बनना पड़ता है फिर वो जहाँ पे भी दिखेगा जहाँ भी आएगा उनका सामान छीनेंगे उनके पास बाइक होगी छीनेंगे बंदूक होगी छीनेंगे लड़ेंगे उनसे लड़ेंगे आखिरी हद तक जाएंगे ये इज्जत का मसला है एक का नहीं है कमांडो की इज्जत का मसला नहीं है सरदार अब्दुल रहीम का नहीं है मास्टर वाहिद का नहीं है शहनवाज का नहीं है मोहम्मद नवाज का नहीं है दीन मोहम्मद साहब का नहीं है सैफुल्लाह का नहीं है शौकत भाई का नहीं है सबकी इज्जत का मसला है अगर आज चुप रहेंगे तो कल यही लोग तुम्हारे भेड़ बकरियां चोरी करेंगे और हो सकता है यही नकाब हो जब तुम अपनी माँ बहन के साथ होंगे तुम्हें गम दिखाकर तुम्हें मोटरसाइकिल से उतार कर तुम माँ बहन के साथ पैदल जाओगे तो तुम्हारी बाइक छीन के जाएंगे अभी वक्त है उठो गैरत करो थैंक यू वेरी मच फैसले को सुन की देवे बेसिकली जेरे पॉलिटिकल असिस्टेंट असद अली चांडिया साहब इनमें समझो असिस्टेंट कमिश्नर हैं उन्हें को कुछ वक्त दिता गया कि मुलजमान को गिरफ्तार करो बाकी गाली तो आप सारे समझ गए जन मैं बजाते खुद ये समझना कि इन चीज़ के उत्ते स्टेप गिनना इन चीज़ के उत्ते बह के सोच विचार करना इन मसले की नज़ाकत को समझना इन्हें लोगों का वड्डा पाना है सोचे सन कुछ करे सन इन्हें अपना फायदा है और अल्लाह करे इन्हें जी सोची है इन्हें उत्ते कार बंद रहे वजन और जी इंतजामिया है अल्लाह उन्हें कोई तौफीक देवे कि मुलजमान को गिरफ्तार कर उन्हें कानून के मुताबिक जी सजा देवन
ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਮੈਂਟ ਦੱਸੇ ਸੋ, ਲਾਈਕ ਹੀ ਕਰੇ ਸੋ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗ ਸਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਸਾਕੂ ਸਿਰਾਤ ਮੁस्तकीम ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣਾ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਾਏ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਯਾਦ ਰੱਖਾਏ। ਜਿੰਦੇ ਉਸੋਂ ਕੱਲ ਵਾਲਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਮਿਲਸੂੰ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ, ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼। ਵੱਖਰੀਆਂ ਗਾਲੀ ਵੱਖਰਾ ਚੈਨਲ ਸਰਾਇਕੀ ਵਸੀਬ ਦੇ ਸੱਚੇ ਰੰਗ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ YouTube ਚੈਨਲ ਵੱਖਰੀ ਗਾਲ ਦੇ ਸੰਗ। ਵੱਖਰੀ ਗਾਲ को YouTube ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਨਾਲ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਬਿਲ ਆਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਆਲ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁਲਾਏ।